सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रहमतल्लाहिल वासिआ। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र हमारे लिए इबादत है, फ़रिश्तों के लिए रहमत है, मुर्दों के लिए नजात है, शब जुमा है। बात मुर्दों से आए तो काफ़ी सारी ऐसे बातें होती हैं जिनका ज़िक्र इंसान करता है। सवाब सबसे बेहतरीन अमल है। जनाब आदम अलैहिस्सलाम से शुरू करते हैं। जनाब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने खुलात बहिश्त अता कर रखे थे। जब जन्नत से ज़मीन पर भेजा गया तो खुलात बहिश्त वहीं पर रह गए। फिर बात आई जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। कुछ रिवायात ये भी कहती हैं जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जिस चीज़ ने आग से बचाया वो खुलअत थी, जिसके ज़रिए से जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस आतिश से महफूज रहे। मैं कहूँगा गो कि अल्लाह ताला जिस चीज़ में चाहे कुदरत रख सकता है, लेकिन जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम खुद नबी है, मौजज़ नुमा है। आपकी क्या जुर्रत कि नबी को और नबी के ईमान के आगे आतिश बरकरार रख सके, गर्मी बरकरार रख सके। फिर यही खुलत जनाब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास पहुँची। तारीख़ कहती है कि यही खुलत थी जनाब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने बाबा के पास भेजी तो जनाब याकूब अलैहिस्सलाम की बीनाई कबल इससे कि ये खुलत कनान में पहुँच दी। जनाब याकूब अलैहिस्सलाम की बीनाई लौट आई और या यूसुफ़ कह उठे। बात पहुँची जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। रसूल खुदा की ज़िंदगी में चंद खुलतों का ज़िक्र मिलता है। एक खुलत, एक लिबास वो है जो इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए आसमान से आया था। जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम के लिए लिबास का रंग सब्ज़ किया गया, जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए सुर्ख। अब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया। रसूल खुदा की शहादत के बाद बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा हर रोज़ अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से फरमाया करती, या अमीरुल मोमिनीन मुझे वो लिबास ला दीजिए जिसमें आपने बाबा को गुस्ल दिया था। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम थोड़ा तामुल फरमाया करते थे। एक दिन जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की इसरार पर अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने वो लिबास जिसके अंदर जनाब सैयदा ने देखा था कि बाबा को गुस्ल दिया गया है, ला कर दिया। जनाब सैयदा ने ये लिबास देखा, इस कदर गिरिया तारी हुआ, इस कदर गिरिया तारी हुआ कि जनाब सैयदा बेहोश हो गईं। अब एक लिबास वो था जो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के ज़ेब तन था। मस्जिद कूफा में गए। मस्जिद कूफा में सर को ज़ख्मी कर दिया गया। शायद ये वही लिबास था जो रसूल खुदा ने एक जनाब फ़ातिमा बिनते असद सलामुल्लाह अलैहा को पहनाया था और एक जंग खंदक में अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को पहना दिया था। एक लिबास वो था जो जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम को पहनाया गया। दो कफन नाजिल हुए थे, दोनों ही इमाम हसन अलैहिस्सलाम के लिए थे। पूछा गया क्या होगा, कहा कि पहला कफन पहन कर जाएंगे, वापसी आना पड़ेगा, ये खून से उम्मत रंगीन कर देगी। फिर दूसरा कफन पहना के भेजना पड़ेगा। पूछा मेरे हसन के लिए कफन नहीं आ गया, मेरे हुसैन के लिए? कहा उम्मत ये मोहब्बत पेश करेगी हुसैन के लिए, बगैर कफन के दफन किया जाएगा। अब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा ने दो लिबास रखे थे। एक लिबास वो था जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए रखा था। फरमाया ऐ ज़ैनब समझ लेना, जब हुसैन ये लिबास तकाजा करे ना तो हुसैन चंद लम्हों के मेहमान है। और चंद कुर्ते छोटे छोटे से सी कर रखे थे। ये कुर्ते मेरे मौला अब्बास के लिए सी कर रखे थे। जब मौला अब्बास दुनिया में आए तो बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने सोचा
کہ جس کا عباس جیسا بھائی ہو اس کو کیوں کر یہ لباس مانگنے کی ضرورت پیش آئے گی۔ جناب عباس کے آسرے پر سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کربلا کے راستے تک 8 محرم تک، 9 محرم تک، 10 محرم تک بیویوں کو آسرا دیتی رہی کہ میرا عباس باقی ہے، لیکن جب میرے مولا عباس کا علم زمین پر آیا ہے نا، سیدہ نے منہ چھپا لیا، کہتی ہیں بیویوں مجھے معاف کر دینا، جس کے آسرے کے اوپر میں کربلا لے کر آئی تھی اس کا آسرا مجھ سے چھوٹ گیا ہے، اس کا آسرا چھوٹ گیا ہے۔ کچھ ہی دیر گزری تھی، جناب فضہ سلام اللہ علیہا کو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا میری بہن بہت دکھی ہے، چھپا کر لباس لے کر آ جاؤ، میری ماں نے رکھا تھا۔ جناب فضہ گئی، آخر کس طریقے سے چھپاتا سیدہ سے، عالمہ غیر معلمہ ہے۔ جناب فضہ لباس لے کر آ رہی تھی کہ جناب زینب نے فرمایا اے فضہ کیا لے کر جا رہی ہو؟ کہا کہ بیوی آپ سے چھپایا نہیں جاتا، مولا حسین نے یہ وہی لباس مانگا ہے جو اماں نے ان کے لیے رکھا تھا۔ ایک لباس یہ دیکھنا تھا، سیدہ گریہ و بکا میں مبتلا ہوئی۔ امام حسین علیہ السلام پہنچے، تسلی دی، لباس پہن لیا، پھر کہا اے بہن میں نے بھی تمہیں ایک لباس پکڑایا تھا۔ کہا ہاں بھیا، لے کر آئیں۔ مولا حسین نے اسے جا بجا چاک کر لیا، لباس کو چاک کرنے لگے تو کہا بھیا ایسا کیوں کر رہے ہو؟ کہا امت بے رحم ہے، جب میں شہید ہو جاؤں گا یہ لباس میرے جسم سے اتار لیں گے، میں چاہتا ہوں میرے جسم پر کوئی ایسا لباس بچ جائے جب تم میری پامال لاش پر آؤ تو میرے برہنہ بدن پر تمہاری نگاہ نہ پڑے۔ عزیزو یہ امت نے ایسی مہربانی کی کہ امام حسین علیہ السلام کے بدن کے اوپر کچھ بھی نہ رہنے دیا گیا۔ بس عزیزو جناب امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد بی بی سیدہ کو شام سے جو لوٹے ہوئے مال میں سے، لوٹے ہوئے ورثے میں سے یہ پیرہن ملا، پہنچ گئی ہے سیدہ یہ پیرہن لے کے مدینے میں پہنچی ہے۔ نانا کے حضور کافی سارا گریہ کیا، بہت گریہ کیا، بی بی مصیبتیں پڑھتی نہ تھی، بی بی مصیبتیں کھول کھول کے دکھاتی تھی۔ رسول خدا کی قبر کانپ رہی تھی کہ ایک مرتبہ قیامت ہو گئی، امام حسین علیہ السلام کا وہی چاک چاک کرتا نکال کے بی بی نے رسول خدا کی قبر پہ رکھ دیا۔ جیسے ہی یہ کرتا رکھا رسول خدا کی قبر کے اندر زلزلہ سا آ گیا، آسمان سے ندا آئی یہ کرتا ہٹا لیا جائے ورنہ رسول خدا قبر سے باہر آ جائیں گے۔ سیدہ کہتی ہے یا رسول اللہ آپ نے آنکھوں سے نہیں دیکھا، میں 70 قدم پہ کھڑی ہو کے حسین کی گردن کے اوپر برچھیاں چلتی دیکھتی رہ گئی۔ ہاں یہی کرتا ہوگا، قیامت کا دن ہوگا، سیدہ زہرا ہوگی۔ عزیزو ایک ہاتھ میں جناب محسن کا لاشا ہوگا، دوسرے ہاتھ میں مولا عباس کے کٹے ہوئے ہاتھ ہوں گے، جناب امام حسین علیہ السلام کا کرتا ہوگا۔ یہ کرتا پیش کریں گی، کہیں گی یا اللہ یا اللہ میرے حسین کا انصاف کر۔ اللہ کہے گا کیا انصاف چاہتی ہو؟ کہا یا اللہ یہ کرتا دیکھ، میرے حسین کا بدن بھی دیکھ، اس کرتے کے تار کم ہے، میرے حسین کے بدن کے اوپر چھید زیادہ پڑ گئے۔ یہی کرتا ہے، محرم قریب آتا جا رہا ہے، جب 28 رجب آتی ہے نا تو ہمیں محرم قریب آتا نظر آنے لگ جاتا ہے۔ سیدہ زادیاں سفر کی تیاریاں باندھ رہی ہیں۔ ہاں عزیزو مولا حسین سفر کے لیے تیار ہو رہے ہیں۔ جب یہی محرم آتا ہے نا تو مومنین کے دل کلیجے منہ میں آنے لگتے ہیں۔ پوچھا گیا یہ کیا ہوتا ہے؟ کہا وہی پیرہن امام حسین کا جو امت نے بدن سے اتار لیا تھا، آسمان پہ لٹکا دیا جاتا ہے، اس سے خاک کربلا اڑ اڑ کے ہماری آنکھوں میں آتی ہے۔ ہر کوئی حسین
حسین حسین کرتا ہے الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون اللہم عجل ولیک الفرج.